बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं काशिफ नईम और आप देख रहे हैं द नेशन गाइडर। द नेशन गाइडर के देखने वालों, सुनने वालों और चाहने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। हम आपके लिए लेके आते हैं मुख्तलिफ किस्म के अमेजिंग और हैरत अंगेज मालूमात, जिससे आप ना सिर्फ हैरान होते हैं बल्कि वो आपके इल्म में करती हैं इजाफा और आप अपने इल्म की ताक बिठा सकते हैं दूसरों पर वो मालूमात शेयर करके। डियर व्यूअर्स, आप अब तक जान तो चुके ही होंगे कि दुनिया में बहुत कुछ दिलचस्प और अजीब और हैरत ज़दा है, और दुनिया में इन हैरत अंगेज मालूमात की कोई कमी नहीं है। बस अगर ज़रूरत है तो तहकीक करके इनको जानने की, जो कि हम करते ही नहीं हैं, यानी हम तहकीक की तरफ जाते ही नहीं हैं। चले कोई बात नहीं, अगर आप तहकीक नहीं भी करते तो हमारी वीडियो देखें, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, लाइक करें हमारी इस वीडियो को। अगर आप हैं नए हमारे चैनल पर तो करें सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज की इस वीडियो में भी हम आपके लिए लेके आ रहे हैं चंद हैरत अंगेज मालूमात और अमेजिंग फैक्ट्स। द नेशन गाइडर के दोस्तों, जब भी हम मालूमात का खोज लगाते हैं तो हम जान जाते हैं कि हम मालूमात की दुनिया में कितना पीछे हैं और जदीद दुनिया किस कदर आगे जा चुकी है। और हमारी इस देखी वाली दुनिया में बहुत कुछ ऐसा है जिसे हम नहीं जानते। ऐसी ही चंद मालूमात लेके हम आए हैं आपके सामने। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सैर के लिए सबसे ज़्यादा लोग फ्रांस में जाते हैं? जी हाँ, यानी कि दुनिया में सबसे ज़्यादा टूरिज्म जो है वो फ्रांस में होता है। इसके अलावा द नेशन गाइडर के दोस्तों, आप ये जानकर होंगे हैरान कि दुनिया में सबसे ज़्यादा छोटे कद के जो लोग हैं वो इंडोनेशिया में पाए जाते हैं। जी हाँ, छोटे कद के लोग सबसे ज़्यादा जो पाए जाते हैं वो इंडोनेशिया में पाए जाते हैं। डियर व्यूअर्स, हर कोई ज़िंदगी को एंजॉय करना चाहता है, लेकिन खामोशी का अपना ही मज़ा है। क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा खामोश कमरा कौन सा है? तो चले हम आपको बताते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा खामोश कमरा माइक्रोसॉफ्ट का है, जो कि वाशिंगटन में मौजूद है। इस कमरे में शोर की सतह -20 dB है। डियर व्यूअर्स, दुनिया में आबादी बढ़ रही है और इस बढ़ती हुई आबादी का हर कोई राग अलाप रहा है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हर सेकंड में दुनिया में कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं? तो दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि एक सेकंड में पैदा होते हैं 4 बच्चे। जी हाँ, दुनिया में आबादी की बढ़ती हुई शरह में एक सेकंड में 4 बच्चे पैदा होते हैं। डियर व्यूअर्स, इसके अलावा आप जानते हैं ज़लज़लों के बारे में? हमने अपनी पिछली कुछ वीडियोस में भी ज़लज़लों के बारे में आपको बताया, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़लज़ले कहाँ पर आते हैं और इनकी तादाद कितनी है? जी हाँ दोस्तों, दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़लज़ले जिस मुल्क में आते हैं उसका नाम है जापान। डियर व्यूअर्स, आप जज़ीरों को जानते होंगे और जज़ीरों के बारे में आपने बहुत सी मालूमात इकट्ठी कर रखी होंगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में है एक ऐसा मुल्क जहां जज़ीरों की तादाद 2,21,800 है। हाँ, एक ऐसा मुल्क जहां जज़ीरों की तादाद 2,21,800 है। इस मुल्क का नाम स्वीडन है। जी हाँ दोस्तों, स्वीडन में जज़ायर की तादाद 2,21,800 के लगभग है। इसके अलावा दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान कौन सी है? अगर आप जानते हैं इन सारे सवालात के जवाब तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको ये सारे जवाबात आज पता चले हैं तो भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये हैं वो मालूमात जो आपको कर देंगी हैरान। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे थे दुनिया में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान कौन सी है। यकीनन आप जानते होंगे और आप कहेंगे कि वो है इंग्लिश। हरगिज़ नहीं। डियर व्यूअर्स, दुनिया में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान है चाइनीज़। डियर व्यूअर्स, आगे बढ़ते हैं इस मालूमात की दुनिया में। अब जानते हैं कि इस वक्त दुनिया ग्लोबल वार्मिंग का शिकार है और दरख्तों की है कमी, और बार बार कहा जाता है कि आप दरख्त लगाएं ताकि इस ग्लोबल वार्मिंग से नबर्द आजमा हुआ जा सके। लेकिन डियर व्यूअर्स, भारत में एक ऐसा गांव है जहां हर लड़की की पैदाइश पर मुकामी लोग 111 दरख्त लगाते हैं। और डियर व्यूअर्स, इस गांव का नाम पिपलांट्री है। डियर व्यूअर्स, आजकल है महंगाई का दौर और सोना खरीदना हो चुका है नामुमकिन, और हीरों की तो बात ही ना करें।
لیکن اگر ہم آپ کو بتائیں کہ کائنات میں کچھ سیارے ایسے بھی ہیں جہاں ہیروں کی بارش ہوتی ہے تو آپ کیسا محسوس کریں گے؟ جی ہاں ناظرین، ہیروں کی برسات۔ ماہر فلکیات کے مطابق سیارہ سائچرن اور جوپیٹر پر ہوتی ہے ہیروں کی بارش۔ اس کے علاوہ ڈیئر ویورز، آپ نے بلیڈ تو دیکھا ہوگا کہ وہ کتنا شارپ ہوتا ہے اور کتنی تیزی سے جسم کو کاٹ دیتا ہے، لیکن سپیوں کے اندر رہنے والی سنیلز پر اتنا گہرا مادہ ہوتا ہے کہ وہ آسانی سے بلیڈ کے اوپر چل سکتے ہیں۔ جی ہاں، ہوئے نا آپ حیران یہ سن کر کہ کوئی چیز بلیڈ کے اوپر بھی چل سکتی ہے اور اس کو کوئی نقصان نہیں ہوتا؟ تو وہ ہیں سنیلز، جو سپیوں کے اندر اتنا گہرا مادہ اپنے جسم پر چڑھا لیتے ہیں کہ اگر وہ بلیڈ کے اوپر بھی چلیں تو انہیں کچھ نہیں ہوتا۔ ڈیئر ویورز، اس کے علاوہ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہاتھی میں ہوتے ہیں کتنے مسلز؟ تو چلیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہاتھی میں 40,000 مسلز ہوتے ہیں، جبکہ اس کے برعکس ایک انسان میں صرف 850 مسلز ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ دی نیشن گائیڈر کے ویورز، آپ کو یہ جان کر بھی حیرانی ہوگی کہ اگر لال بیگ کا سر کاٹ دیا جائے تو بھی وہ کئی دن تک زندہ رہ سکتا ہے، حتیٰ کہ پھر بھی اس کی موت سر کٹنے سے نہیں بلکہ بھوک سے ہی ہوتی ہے۔ ڈیئر ویورز، آپ کے پاس جو موبائل ہے وہ اکثر آپ چارجنگ پہ لگاتے ہوں گے، اور آج کل جو مہنگائی کا دور ہے تو آپ ڈرتے ہوں گے کہ یار اس سے بجلی کا بل بہت آ جائے گا، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں ایک ایسی ہے حیران کن حقیقت کہ اگر آپ پورا سال بھی اپنا فون چارجنگ پہ لگائے رکھیں تو آپ کا جو بل ہے فون کو چارجنگ پہ لگانے کا وہ $1 سے کم ہوگا۔ عراق کے جنرل اور بادشاہ صدر صدام حسین کے بارے میں کون نہیں جانتا؟ آپ میں سے کچھ لوگ ہوں گے ان کے چاہنے والے اور کچھ ہوں گے ان کے مخالف، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ صدر صدام حسین نے اپنی زندگی میں محبت پر ایک ناول بھی لکھا تھا؟ اس ناول کا نام زبیبہ اور بادشاہ تھا، اور یہ سن 2000 میں شائع ہوا تھا۔ ڈیئر ویورز، کیا آپ جانتے ہیں کہ ہٹلر بڑا ہو کر کیا بننا چاہتا تھا؟ جی ہاں ناظرین، وہ ایک فوجی تو ہرگز نہیں بننا چاہتا تھا، تو پھر وہ کیا بننا چاہتا تھا؟ ناظرین، ہٹلر ایک پادری بننا چاہتا تھا، لیکن کیونکہ وہ پادری بن کر یہودیوں کو نہیں مار سکتا تھا اس لیے وہ ایک جنرل بنا۔ ناظرین، آپ نے خواتین کے بارے میں سنا ہوگا کہ وہ بہت زیادہ شاپنگ کرتی ہیں اور ہوتی ہیں بہت زیادہ فضول خرچ، لیکن آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ حیران کن معلومات خواتین کے بارے میں کہ دنیا بھر میں جو خواتین ہیں وہ کماتی کتنا ہے۔ ناظرین، دنیا بھر میں جو خواتین ہیں وہ تقریباً $18 ٹریلین کماتی ہیں، لیکن وہ خرچ کرتی ہیں تو وہ $28 ٹریلین خرچ کرتی ہیں۔ جی ہاں ناظرین، ایک سال میں دنیا بھر کی خواتین $18 ٹریلین کما کر $28 ٹریلین خرچ کرتی ہیں۔ وہ کہاں سے آتا ہے یہ آپ بخوبی جانتے ہیں۔ زیادہ پریشان نہیں ہونا، یہ باقی کا $10 ٹریلین ان کے خاوند، ان کے والد، ان کے بھائی یا ان کے بیٹے ان کو کما کر دیتے ہیں۔ ڈیئر ویورز، کیا آپ جانتے ہیں کہ روس کا کل رقبہ جو ہے وہ سیارہ پلوٹو سے بھی زیادہ ہے اور ان کی آبادی بنگلہ دیش سے بھی کم ہے؟ اتنا ہی نہیں ڈیئر ویورز، آپ دیکھتے ہوں گے دن بھر بادل، اور ایک دن میں کتنی بار آپ کی نظر پڑتی ہوگی بادلوں پر کہ وہ ہلکے پھلکے ہوا میں یوں تیرتے جاتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک بادل کا وزن کتنا ہو سکتا ہے؟ تو چلیں ہم آپ کو بتاتے ہیں، یہ جان کر آپ نہ صرف حیران ہوں گے بلکہ ششدر رہ جائیں گے کہ ایک عام سے بادل کا جو وزن ہے وہ 100 ہاتھیوں سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ جی ہاں، ایک عام سا بادل جو ہے وہ 100 ہاتھیوں سے زیادہ وزنی ہوتا ہے۔ اور دی نیشن گائیڈر کے ویورز، آپ کو سب سے بڑی اور بہترین معلومات دیتے چلیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ رکھا جانے والا نام محمد، جو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور پیار اور عقیدت کے جذبہ کے ساتھ رکھا جاتا ہے۔ دنیا کے تمام مسلمان اس نام سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور اپنے ماں باپ، اپنی اولاد، اپنی جائیداد، اپنی دولت، ہر چیز سے بڑھ کر اس سے کرتے ہیں پیار۔ کیا آپ بھی اس نام سے کرتے ہیں اتنا پیار؟ کمنٹ میں بتائیے گا ضرور، اور یہ بھی بتائیے گا ضرور کہ آپ کو ان تمام معلومات میں سے کون سی معلومات زیادہ اچھی لگی اور کس معلومات نے کیا زیادہ حیران۔
लाइक करें हमारे इस वीडियो को, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को अगर आप हैं नए, और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आपको हर अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप ऐसी ही मालूमात लेना चाहते हैं तो बने रहें हमारे चैनल के साथ। अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। हमारी अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।